नाज़रीन, आज हम 75वें यौम आज़ादी में दाखिल हो गए हैं। जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया है 75 साल 75 ईयर्स हो गए हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा, फजल चौधरी आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं इस मौजू पे। आप मेरी चैनल ज़मीर की आवाज़ जो है इसको सब्सक्राइब करें ताकि आपको ये वीलॉग जो आइंदा आएंगी मिलती रहें। उस वक्त आप पीछे तारीख़ पे गौर करें तो ये जो खित्ता जिससे अब पाकिस्तान मौजूदा हिंदुस्तान है, ये ब्रिटिश राज में एक बड़े लंबे अरसे से रहा है और ब्रिटिश राज से इसको आज़ादी दिलाने में मुसलमान और हिंदू ने मिल के जो कोशिश की और फिर इस कोशिश के नतीजे में एक बहुत लंबे अरसे के बाद और ऐसे मुखलसाना बुज़ुर्गों के उस वक्त के कोशिशों से आज का पाकिस्तान और आज का जो हिंदुस्तान है वो वजूद में आया। यहाँ हम रहते हैं, ये पाकिस्तान है, जहाँ वो दूसरे लोग रहते हैं अपनी अक्सरियत के लिहाज से वो हिंदुस्तान है। तो देखना ये है कि जब हम आज़ाद हुए 14 अगस्त को, उस वक्त हमारे साथ बानिए जो सल्तनत है, बानिए मुल्क जो है, जो बनाने वालों में सर फहरिस्त है कायद आज़म, वो मौजूद थे। उन्होंने कुछ इस मुल्क को चलाने के लिए उस वक्त गवर्नर जनरल थे, कुछ रास्ता जो है कुछ बताया, कुछ इस्तवार किया। बदकिस्मती से साल ही शायद मुश्किल गुजरा होगा कि वो हमारे से दावे मुफारकत ले गए और फिर हम उनके पुराने साथियों और रफाकीन के साथ आगे बढ़ते रहे और 50s तक पाकिस्तान जो है वो एक अंदरूनी और बैरूनी तौर पे काफ़ी जाना पहचाना जाता था। और उस वक्त ये था, ज़्यादा जो सूरत हाल थी वो ये थी कि कायद आज़म के पुराने रफ़का जो उनके कायद आज़म के साथ रहे थे वो 50s तक सारे मौजूद थे और उनकी रहनुमाई जो है मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए मिलती रही, अंदरूनी महाज पे भी और बैरूनी महाज पे। उस वक्त के जो है फॉरेन मिनिस्टर सर ज़फ़रुल्लाह खां का रोल जो है बहुत कलीदी है हर लिहाज से। मुल्क के मसाइल जो बैरूनी तौर पर थे उनके लिए ख़ास तौर पे कश्मीर के मसले को कायम रखने के लिए उनकी बहुत बड़ी इसमें काविश है और उनकी तकरीर एक जो है 7-8 घंटे की बड़ी मशहूर है जनरल असम्बली में, जिसके बेसिस पे वो आज तक कश्मीर की आज़ादी की वो जो करारदाद है वो कायम है। बहरहाल वो उसके ऊपर मैं किसी वक्त और एक वीलॉग करूँगा कश्मीर के मामले से। तो कश्मीर के 2 हिस्से हुए, कुछ लोगों ने फैसला किया कि वो पाकिस्तान के साथ रहेंगे, वो आज़ाद कश्मीर हो गया, और जो उस वक्त मुतज़ब्ज़ब रहे और फैसला न कर सके, उस वक्त का जो उनका महाराजा था हरी सिंह जो है वो उसमें सोच में पड़ गया। तो उस सोच में ही वो इंडिया के साथ वक्ती तौर पे उन्होंने इल्हाक कर लिया और बाद में फ़ैसला जो है वो फिर जनरल असम्बली की करारदाद पे जो मौकूफ़ हो गया, जो आज तक लटका हुआ है। इस पे इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने तौफीक दी तो एक और वीलॉग करेंगे। बहरहाल देखना यह है कि 50s तक तो मुल्क बहुत चलता रहा। 50 से आगे, 50 से पहले जो सारे कायद आज़म के रफ़का थे, साथी थे, जो मुल्क को आज़ाद कराने में हमागीर थे और हर वक्त साथ थे और कायद आज़म की तरबियत उनको वाफर मिली थी, तो उनकी नज़र में तो रफ़ाई सल्तनत का क़याम था। और 50s के वक्त के बाद इसका कुछ जो है नज़रिया वियन मजहबी ट्रेंड की तरफ जो है मोड़ा गया और आज तक इसको उसी तरफ ही चलाया जा रहा है और जो इसके असल मकासद थे वो धरे के धरे रह गए और एक नई सोच जो है वो उसने वो पनप गई
اور وہ اس طرح راسخ ہو گئی لوگوں کے اندر کہ پھر وقت جوں جوں گزرتا گیا نفرتیں بڑھتی گئیں، تفرقہ بڑھتا گیا، فرقہ بندی بڑھتی گئی، انسان سے انسان کی محبت جاتی رہی، اور پھر ہم آہستہ آہستہ ایک گڑھے کے نزدیک آتے گئے، اور آج ہم تقریباً اس میں گرے ہوئے ہیں اس گڑھے میں۔ اور جو اصل مقصد تھا وہ کسی کو اب صحیح معنوں میں معلوم ہی نہیں ہے۔ اب ایک نئی کشمکش ہے، سیاسی بھی اور مذہبی بھی، اور ہر لحاظ سے اس کو آپ کس جہت سے بھی لے لیں تو وہ قطعاً تسلی بخش نہیں ہے کہ کہیں ان میں سے ہمیں ملک کی ترقی کے لیے کوئی راستہ مل جائے گا۔ وہ جو مسائل تھے جس کے لیے قائد اعظم کے ذہن میں تھا کہ رفاعی سلطنت ہوگی، اس میں ان کا بہت پیغام جو گونجتا رہتا ہے، اب تو شاید کبھی انہوں نے ریڈیو یا ٹی وی پہ وہ سنایا ہی نہیں ہے جو انہوں نے پہلی تقریر کی کہ یہ ملک جو ہے کسی کاسٹ کریڈ کا نہیں ہے، ہر ایک کے لیے ہے، سب آزاد ہیں، آپ اپنے مندروں میں جائیں، اپنی مسجد میں جائیں، جو کریں، اس کا سلطنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ سو ہر شہری جو ہے وہ برابر کا جو ہے اس ملک کا حصے دار ہے۔ تو یہ وہ سوچ تھی جو آگے نہیں بڑھ سکی۔ اب کیفیت یہ ہے کہ جو پہلے مقاصد تھے کہ ایک اس کی جو پاپولیشن ہے اس کو پلان کیا جائے، اس کے اوپر عمل کیا جائے، وہ پوری طرح نہیں ہو سکا۔ پھر لوگوں کی تعلیم کا کوئی بندوبست نہیں ہو سکا، اور نہ سوچا ہے جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں 50s کے بعد، اس کی طرف کوئی توجہ خاص نہیں ہوئی کہ اس میں کوئی نمایاں فرق جو ہے محسوس ہوتا، اور اس طرح ہم آگے بڑھتے بڑھتے آج ایک میدانے کا احساس ہے جس میں سیاسی جنگ جو ہے وہ لڑی جا رہی ہے، کبھی سڑکوں پہ، کبھی عدالتوں پہ، کبھی آپس میں بیان بازی میں، اور بیان بازی اور گفتار کا انداز اور سوچ اس حد تک گر چکا ہے کہ وہ کہیں فیملی میں بیٹھے ہوئے سننے کے لائق نہیں ہے۔ اور یہ جو گفتار میں نمبر لے جائے وہ سمجھتا ہے میں نے بہت تیر مارا ہے۔ گفتار یہ نہیں ہے کوئی دانشورانہ گفتار ہے، گفتار سے میرا مطلب آپ سمجھتے ہیں جس میں جتنے ہی زیادہ مغلظات جو ہے ان کا استعمال کرے گا اتنا ہی وہ سمجھا جائے گا بڑا دلیر ہے۔ آج ہم ایسے کنویں میں چھلانگ چکے ہیں، اس میں ہم نے اندر داخل ہو گئے ہیں، کس طرح نکلیں گے ظاہراً کوئی صورت نہیں ہے۔ ہاں ایک ہی صورت ہے کہ ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ لوگوں کے اندر نفرت کی بجائے محبت اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی قوت جو ہے وہ پیدا ہو جائے، اور ہمارے دل میں مٹھاس اور ہمارے دل میں نرمی اور ہماری زبان میں جو ہے مٹھاس ہو، تو پھر میرا خیال ہے کوئی صورتحال شاید بہتر ہو جائے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا ہم ہر بات جو ہے اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اصل بات تو ہماری کوشش ہے۔ اللہ جب دیکھے گا کہ ہم اس طرف چل پڑے ہیں تو ضرور اس کی مدد آئے گی۔ سو اس طرف ہمیں سوچنا چاہیے، ملک کی خاطر سوچنا چاہیے، اپنے لیے سوچنا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے سوچنا چاہیے، اپنے ہم ساتھی ہم وطنوں کے لیے مل جل کے سوچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کرے ہمیں ایسی سوچ کی توفیق ملے۔ مجھے جمال جتن سا مجھے جمال سندھ سا لاش پہ خبر